अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका मेज़बान सुमैर। तो आज के नए प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। दोस्तों, आज भी हमारे पास बहुत ज़बरदस्त किस्म की ख़बरें हैं, बहुत ज़बरदस्त किस्म की अपडेट्स हैं। लेकिन सबसे पहले हम बात करेंगे ऐसी खूबसूरत अदाकारा के बारे में जिनका आजकल चेहरा बिगड़ गया है। लोगों का कहना है कि ये जो रिवाज आ गया है ना, बोटॉक्स कराने का, अपने आप के होंठ अच्छे कराने का, नाक चेंज कराने का, ये जो सर्जरीज़ का रिवाज आया है, इसकी वजह से खूबसूरत अदाकारा जिन पर लोग मरते थे यार, उनकी खूबसूरती को देखकर लोग कहते थे क्या कमाल अल्लाह ने चेहरा बनाया। नाम है उनका नीलम मुनीर। लेकिन नीलम मुनीर ने अभी शादी से पहले शायद अपने चेहरे की कोई सर्जरी करवाई जिसकी वजह से उनका चेहरा बिगड़ गया। आजकल उनका एक ड्रामा भी चल रहा है जिसका नाम है महशर। वो ड्रामा भी बुरी तरह से फ्लॉप जा रहा है और उसके साथ साथ उनके चेहरे की सर्जरी भी लोग कह रहे हैं कि बिगड़ गई है, क्योंकि उन्होंने शायद शादी से पहले बोटॉक्स वगैरह करवाने की कोशिश की, अपने आप को चेंज करवाने की कोशिश की। वो सर्जरी शायद उनके गले पड़ गया है। ड्रामे में आपने उनका चेहरा देखा और उससे पहले भी आप उनका चेहरा देख सकते हैं। ये दोनों तस्वीरें कुछ वीडियोस में आपके सामने लगा रहा हूँ। इससे आपको अंदाजा होगा कि उन्होंने शायद अपने साथ कुछ गलत करवा लिया है। किया तो उन्होंने यही सोच कर होगा कि मेरा चेहरा थोड़ा बेहतर हो जाएगा और खूबसूरत हो जाएगा, लेकिन उन्होंने अपनी नेचुरल ब्यूटी को, अपनी नेचुरल खूबसूरती को बिगाड़ दिया है। अब क्या होगा, बहरहाल आप लोगों को क्या लगता है? और आप सभी को पता है कि ये तो आजकल रिवाज इतना आम हो गया है। हानिया आमिर के, आपने डिम्पल्स के बारे में भी एक कंट्रोवर्सी देखी थी। ये कहा जा रहा था कि उनके जो डिम्पल्स हैं वो नेचुरल नहीं है, वो भी बनाए गए हैं। आप में से बहुत सारे लोग हैरान हो रहे होंगे कि यार डिम्पल्स भी बनते हैं। हाँ जी बिल्कुल, ये भी बनते हैं। इसके अंदर कोई तार डाली जाती है और खींचा जाता है, फिर ये यूं हो जाता है और फिर जब बंदा हंसता है तो डिम्पल्स पड़ते हैं। और उसके साथ साथ आजकल कोमल मीर के चेहरे को देखकर भी कहा जा रहा है कि ये तो बहुत चूची सी होती थी, सुक्की सी होती थी। इन्होंने भी बहुत ज़्यादा तनकीद बर्दाश्त की कि तुम्हारा चेहरा अगर थोड़ा सा हेल्दी होता ना तो तुम्हें किरदार और भी अच्छे मिलते। लेकिन कोमल मीर के चेहरे को देखकर भी कहा जा रहा है कि सर्जरीज करवा ली है इन्होंने। आप लोगों को क्या लगता है कि वाकई सर्जरी हुई है? अगर कोई भी लड़की या फिर औरत बोटॉक्स करवाती हैं, वो इन सारी चीज़ों को देखकर बेहतर कमेंट सेक्शन में बता सकती है क्या इन्होंने वाकई ऐसा कुछ किया या फिर ये नेचुरली ऐसे हो गया। चलते हैं नेक्स्ट खबर की तरफ। वो बात करते हैं रैम्बो और साहिबा के बेटे एहसन अफजल खान के बारे में, जो पहली बार अपने वालिद यानी कि रैम्बो और वालदा साहिबा के साथ एक ड्रामे में आने लगे हैं। ड्रामे का नाम है आस पास। साढ़े थे आस पास है ही कोई नहीं। बहरहाल ये रमजान प्ले है और इस ड्रामे में हीरो हैं अली अंसारी और हीरोइन है, क्या नाम है जी, लाइबा खान। ड्रामा कफारा की कामयाबी के बाद इन दोनों की जोड़ी को फिर से कैश किया गया रमज़ान प्ले में। और कफारा में आप लोगों ने देखा अली अंसारी और लाइबा खान को बहुत ज़्यादा पसंद किया गया था। खैर, लाइबा खान के बारे में तो मैंने आपको पहले ही बताया। जब इनका नाम मेरे जहन में आता है या फिर मैं किसी प्रोग्राम में इनका नाम बोलता हूँ तो मुझे बड़ी हैरानगी होती है कि ये हाफ़िज़ कुरान है। और हैरत की बात यह है कि इनके वालिदैन ने एक बहन को यानी कि लाइबा खान को हाफ़िज़ कुरान बनाना चाहा और वो बन भी गई, और दूसरी बहन को वो सिर्फ शोबिज़ इंडस्ट्री की तरफ लेकर आना चाहते थे, एक एक्ट्रेस बनाना चाहते थे। जिसको एक्ट्रेस बनाना चाहते थे वो एक्ट्रेस बन ना पाई, मतलब इस लेवल की एक्ट्रेस ना बन पाई। और वो जो हाफ़िज़ कुरान थी, जो एक्ट्रेस नहीं बनना चाहती थी, जिसको बस अपनी बहन के साथ आने का शौक था, शोबिज़ इंडस्ट्री में एक्टिंग में सिर्फ देखने का शौक था। और वो कहती हैं कि मैं बहुत ज़्यादा शाय थी, मैं जब भी अपनी बहन के साथ आती थी तो मुझे शर्म आती थी। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वहाँ उस माहौल को देखते देखते लाइबा खान एक बहुत बड़ी एक्ट्रेस बन गई। खैर, अगर एहसन अफजल खान की बात की जाए तो ये पहली बार पिछले रमज़ान ड्रामे में आए थे और ड्रामे का नाम था हीर द हीरो। उस ड्रामे में भी इन्होंने स्पोर्टिंग रोल किया था और इस ड्रामे में भी ये स्पोर्टिंग रोल कर रहे हैं। और इसके साथ साथ इनका ARY पर भी ड्रामा चल रहा है जिसका नाम है भरम। लेकिन अफसोस की बात यह है कि ये तीसरा ड्रामा है और तीसरे ड्रामे में इनको स्पोर्टिंग रोल दिया जा रहा है, क्योंकि अब जो रमज़ान प्ले इनका आने वाला है, ड्रामे का नाम आस पास है, उसमें जो हीरो है वो अली अंसारी हैं। इसमें भी इनका जो रोल होगा वो स्पोर्टिंग रोल होगा। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इतने बड़े स्टार का बेटा, उसको जो है आप स्पोर्टिंग रोल दे रहे हैं और बाकी जितने स्टार्स के बेटे हैं उनको डायरेक्ट हीरो लॉन्च किया जाता है। और क्या वैसे आप लोगों को क्या लगता है, एहसन अफजल खान में हीरो वाली क्वालिटीज़ नहीं है, या फिर उनको लगता है कि यार इसको अभी थोड़ा सा रगड़ा देना चाहिए, इसको थोड़ा थोड़ा काम सीखना चाहिए? क्यों नहीं,
مطلب ڈائریکٹ ہیرو کیوں نہیں لانچ کیا گیا؟ کیونکہ بہت سارے سپر سٹارز کے بیٹے ڈائریکٹ ہیرو آتے ہیں. اس بار اگر ہم دیکھیں تو ریمبو اور صاحبہ کے بیٹے کو ڈائریکٹ ہیرو نہیں لایا گیا. آپ کو کیا لگتا ہے یہ زیادتی ہے یا بالکل ٹھیک ہے؟ زیادتی تو نہیں کہیں گے. ویسے میں اگر ذاتی طور پہ دیکھوں تو ان کو بھی چھوٹے چھوٹے رول دینے چاہیے, اسی سے سٹارٹ لینا چاہیے, کیونکہ جتنے باقی اور اسٹرگل کر رہے ہیں جن کے والدین یا پھر فیملی میں کوئی اتنا بڑا وہ نہیں ہے اس شوبز انڈسٹری سے, تو پھر ان کو اگر اتنی محنت کرنی پڑتی ہے تو ان کو بھی کرنی چاہیے. نیپوٹزم والا رواج ہی ختم ہونا چاہیے, لیکن نہیں ہوتا. پوری دنیا میں ایسے ہی چلتا ہے, سب اپنے ہی بچوں کو سپورٹ کرتے ہیں اور انہی کو آگے لے کر آتے ہیں. آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. چلتے ہیں نیکسٹ ایسی خبر کے بارے میں جسے سن کر آپ کو اچھا لگے گا. اچھا کیا لگے گا, کچھ کو غصہ بھی آئے گا, کچھ لوگوں کو اچھا بھی لگے گا. ریشم نے بتایا کہ میں ایک پروگرام میں گئی اور وہاں پر میں نے دیکھا کہ خلیل الرحمان قمر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. میں نے ان کو سلام کیا لیکن انہوں نے میرے ساتھ بدتمیزی کی. مجھے حیرانگی ہوئی کہ میں بھی جانتی ہوں کہ خلیل صاحب میرے خلاف ہیں اور مجھے بھی خلیل صاحب اچھے نہیں لگتے, لیکن اس کے باوجود میں نے دیکھا کہ لوگ بیٹھے ہوئے اور میرے سامنے آ گئے تو میں نے سلام کیا تو وہ آگے سے کہتے ہیں دور رہو مجھ سے, پیچھے رہو مجھ سے. مجھے بھی اینٹ کا جواب پتھر سے دینا آتا تھا لیکن میں اپنی عزت کی خاطر خاموش رہی. خلیل صاحب کو ویسے تو اپنے غرور کا جواب ملتا جا رہا ہے, یہ ریشم کہتی ہے کہ ان کو اپنے غرور کا جواب تو ملتا جا رہا ہے. کبھی وہ سوشل میڈیا پر بدنام ہو رہے ہیں, کبھی وہ اپنے ڈرامے کے ڈائلاگز کی وجہ سے بدنام ہو رہے ہیں. پتہ نہیں ان کو کس بات کا اتنا غرور تھا, یہ اپنے آپ کو نہ جانے کیا سمجھتے تھے, اور ان کی دکان دوسروں کا نام لے کر ان کو بدنام کر کے صرف چلتی تھی. جس طرح سے کبھی یہ نعمان اعجاز کے بارے میں بات کرتے تھے, کبھی یہ میرے بارے میں بات کرتے تھے, کبھی اس کے ماہرہ خان, کبھی صبا قمر, ان لوگوں کے نام لے لے کر یہ سوشل میڈیا پر اپنے آپ کو ہٹ کرتے رہے. لیکن اب سوشل میڈیا پر جو ان کا حال ہوا, جو کچھ ہوا, یہ ریشم کہہ رہی ہے, میں نہیں کہہ رہا ہوں, جو کچھ ہوا وہ آپ سب کے سامنے ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے یہ بھی دیکھا جو ان کا ڈرامہ آیا سن میرے دل, ہے نا, وہ ڈرامہ اور اس کے ڈائلاگز کو بھی بری طرح سے لوگوں نے کرٹیسائز کیا. اس ڈرامے کو دیکھ کر لوگوں کو لگتا تھا یہ کیا فلسفری قسم کا ڈرامہ ہے. بہرحال اس پر خلیل صاحب تو یہ کہتے تھے کہ میں نے 26 ایپیسوڈ لکھے تھے, اس کا 36 بنا دیے گئے. لیکن اس کے جواب میں بھی بہت سارے لوگوں نے, جب میں نے ویڈیو بنائی, بہت سارے کرٹکس نے میری ویڈیو دیکھنے کے بعد یہ جواب دیا کہ دیکھیں ڈائلاگز تو وہی تھے نا جو آپ نے لکھے تھے, اور آج کی دنیا میں اس طرح کے ڈائلاگز کون بولتا ہے, اور اتنا ولگر اور اتنا بولڈ قسم کا ڈرامہ. میرا خیال ہے کہ خلیل صاحب جتنی بے حیائی کے خلاف بات کرتے ہیں ان کو اس طرح کا ڈرامہ نہیں لکھنا چاہیے تھا, ان کو کوئی کمال کا ڈرامہ لکھنا چاہیے تھا, لیکن انہوں نے جمال کا ڈرامہ لکھ دیا. کمال جمال یہ میری زبان پر آج کل بہت آتا ہے. بہرحال اس بارے میں آپ لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ مجھے یوں لگتا ہے کہ ریشم کے ساتھ نہیں کرنا چاہیے تھا, کٹسی میں سلام کا جواب دے دیتے, لیکن یہ کہنا محفل میں دور ہو مجھ سے, دور ہو مجھ سے, میں بات نہیں کرنا چاہتا تم سے, خدا, تو اس طرح کی چیزیں نہیں کرنی چاہیے تھی. بہرحال آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. آج میرا گلا ریاض کم کیا میں نے. اوکے جی, اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. رمضان کی آپ کو بہت بہت مبارک ہو. اس رمضان میں اللہ تعالیٰ آپ کو ڈھیروں خوشیاں, نعمتوں اور لمبی زندگی سے نوازے. آپ ایسے رمضان سالہ سال دیکھتے رہیں. اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.